सुंदरपुर के छोटे से गांव में सर्दियों की बारिश शुरू हो चुकी थी। जंगल के सारे पक्षी सर्दियों का इंतजाम करना शुरू कर दिया था। कालू और तुषकवर लकड़ियां काटना लग चुके थे। कुछ ही दिनों में जंगल में बर्फबारी शुरू होने लगती है। टुन्नी भी अपने कुकू के लिए दाना पाने के लिए उड़ने लगती है। आज मेरी तबीयत तो बहुत खराब है। मुझे लगता है मैं बहुत दूर तक नहीं जा सकती। मुझे वापस अपने घर को लौट जाना चाहिए। टुन्नी वहाँ से अपने घर की तरफ लौट पड़ती है। अपने जंगल में पहुँचते ही उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ने लगती है। घर पहुँचकर जब पहुँचती है बर्फबारी और तेज़ होने लगती है और वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कर कर कहती है, मैं अपने घर पहुँच आई हूँ। आज मुझे बाहर नहीं निकलना चाहिए था। वो चुपचाप अपने घर में दाखिल होती है। टुन्नी का बेटा कुकू माँ से कहता है, माँ आप मेरे लिए चीज़ें लेने गई थी, लेकिन आप तो खाली हाथ लौट आई है। माँ मैं कुछ पूछ रहा हूँ आपसे, आप बोलती क्यों नहीं है? टुन्नी अपने बेटे कुकू से बहुत कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि वो अपने बेटे की बात का जवाब दे सके। वो चुपचाप लेट जाती है और किसी से भी कुछ भी नहीं कह पाती। उसमें आज बिल्कुल हिम्मत ख़त्म हो गई थी और जल्दी ही उसकी आंखें बंद हो जाती हैं और वो हमेशा के लिए उसकी आंखें बंद थी। लेकिन कुकू इस बात को नहीं जानता था। वो बहुत परेशान होकर बैठ जाता है। माँ मुझसे लगता है नाराज़ है। फिर कुकू अपनी माँ के साथ लेट जाता है और सुबह हो जाती है और वहाँ पर बिल्ली कबूतरी आ जाती है। सुबह ही बबली कबूतर टुन्नी के घर पर आती है और जोर से दरवाज़ा बजाती है और फिर कुकू उठ के दरवाज़ा खोलकर बबली को अंदर ले आता है। अरे कुकू, तुम्हारी माँ अभी तक नहीं उठी? अरे बबली आंटी, मम्मा तो रात से सो रही है, मुझसे कोई बात भी नहीं कर रही है। मुझे लगता है मम्मा आज मुझसे नाराज़ हैं। बबली आंटी टुन्नी को चेक करती है। वो तो मर चुकी थी। बबली आंटी जोर कतार रोने लगती है। कुकू ये देखकर परेशान हो जाता है और फिर बबली आंटी कुकू से कहती है, कुकू चलो तुम मेरे साथ चलो, आज के बाद तुम मेरे घर रहोगे। कुकू को समझ नहीं आती और उसे कहती है, तुम्हारी माँ मर चुकी है कुकू। कुकू को मरने का बिल्कुल समझ नहीं थी, ये मरना क्या होता है। बबली आंटी कुकू को पीठ पर बैठाकर अपने घर की ओर उड़ने लगती है। कुकू बबली आंटी से कहता है, बहुत मज़ा आ रहा है। लेकिन कुकू को नहीं पता था उसकी माँ मर चुकी है। आज उसके लिए कितना दुख का दिन है। लेकिन वो आज हंसी खुशी बबली आंटी की पीठ पर हंसता हुआ जा रहा था। बबली और कुकू पेड़ पर बैठे होते हैं। वहाँ गौरी आकर बैठती है और बबली से पूछती है, अरे बबली, आज कुकू को कहाँ सैर करवाने जा रही हो? बबली कहती है, कुकू की माँ मर चुकी है और कुकू को अब मैं अपने साथ अपने घर में रखूँगी। कुकू अभी छोटा है, ये अकेला नहीं रह सकता। अरे बबली, ये चिड़िया का बच्चा है। चिड़िया का बच्चे को चिड़िया ही पाल सकती है। इसके दाना पानी का सिर्फ चिड़िया को पता हो सकता है। पास ही गाँव में एक चिड़िया का घर है और उसका भी छोटा सा बच्चा है। ये उसे अपने साथ रख लेगी और बहुत वहाँ खुश भी रहेगा। गौरी, चलो फिर हम उस चिड़िया के घर जाते हैं। फिर गौरी, कुकू और बबली आंटी वो सब उस चिड़िया के घर चले जाते हैं। चिड़िया का घर भी पास ही गांव में था और वो सब चिड़िया के घर अंदर जाते हैं। गौरी चिड़िया से कहती है, अरे चिड़िया, ये कुकू है, टुन्नी का बेटा, और इसकी माँ कल ही मर चुकी थी और आज हम इसे आपके हवाले करने आए हैं। आप इसे बेहतर तरीके से पाल सकती हैं। हमें नहीं पता चिड़िया के बच्चे क्या खाते हैं। हम इसको उल्टा पुल्टा खिलाकर इसे मार देंगे। इसी डर से हमने सोचा इसे चिड़िया ही पाल सकती है, इसीलिए हम तुम्हारे पास लेकर आए हैं। अरे गौरी, तू बिल्कुल ठीक कह रही है। चिड़िया के बच्चे को चिड़िया ही पाल सकती है। चिड़िया का बच्चा बहुत नाजुक होता है,
اسی لیے اس کے بہت خیال رکھنا پڑتا ہے۔ میرا بیٹا بھی ببلی ہے، میرے بیٹے ببلی کے ساتھ کھیلتے کودتے ہی بڑا ہو جائے گا، میں اسے اپنے ساتھ ضرور رکھوں گی۔ میرا بیٹا ببلی بھی بہت خوش ہوگا۔ کوکو اور ببلی دونوں خود ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے۔ یہ دیکھ کر سارے پکشی بہت خوش ہو جاتے ہیں، یہ تو ابھی سے ہی دوست بن چکے ہیں۔ ٹھیک ہے چڑیا، ہم اب جاتے ہیں، بہت دیر ہو چکی ہے، میں تو گھر بھی بتا کر نہیں آئی، میں تو اس ببلی کے ساتھ ہی آ گئی تھی، یہ تو کوکو کو اپنے ساتھ گھر لے کر جا رہا تھا۔ ببلی، گوری، تم لوگ بالکل فکر مت کرو، میں اب اس کوکو کا اچھے سے خیال رکھوں گی۔ اور اسی طرح وہ سب اپنے گھر کو چلے جاتے ہیں۔ کوکو اور اس کا بیٹا ببلی دونوں بہت خوش ہوتے ہیں۔ ببلی اپنے سارے کھلونے کوکو کے آگے ڈھیر کر دیتی ہے اور کوکو سے کہتی ہے، چلو میرے ساتھ کھیلو، ہم دونوں بہت اچھے دوست ہیں۔ یہ دونوں بہت اچھے سے کھیلنے لگ جاتے ہیں۔ چڑیا یہ دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ کچھ ہی دنوں میں یہ دونوں بڑے ہو جاتے ہیں اور خود ہی اپنے جنگل میں بھوجن کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ ایک صبح جنگل کے پکشی اپنے اپنے دانوں کے لیے اڑ رہے تھے اور کوکو بھی جنگل کی اور اڑ رہا تھا۔ ندی کے کنارے وہ پانی پینے جاتا ہے، اسے وہاں گوری مل جاتی ہے۔ گوری کوکو سے کہتی ہے، ارے کوکو، تو تو کافی بڑا ہو گیا ہے، اب تو تمہیں اپنے گھر لوٹ آنا چاہیے، تمہارا گھر اتنا پیارا ہے، تمہاری ماں نے بہت پیارا گھر اسی جنگل میں بنایا ہے، تمہیں تو ہم نے چڑیا کے پاس بڑا ہونے کے لیے چھوڑ چکے تھے، اب تو تم واپس آ جاؤ، اب تم بڑے ہو چکے ہو۔ ایک دن چڑیا کے جنگل میں بہت طوفانی بارش ہو رہی تھی، سارے پکشی اپنے اپنے پکے گھروں میں چلے گئے تھے۔ چڑیا کا گھر اس بارش کو سہ نہیں سکتا، وہ ڈگمگا رہا تھا اور اسی طرح وہ جلدی ہی گر جاتا ہے۔ چڑیا اور کوکو اور ببلی سب گھر سے باہر آ جاتے ہیں اور وہ سب بہت پریشان تھے کہ اب ہمارے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں، اب ہم کہاں جائیں گے؟ بچے ٹھٹھرا رہے تھے اور چڑیا کہتی ہے، بچوں ہمارے پاس آج تو کوئی جگہ نہیں ہے رہنے کے لیے، آج تو ہمیں اسی بارش میں پیڑ پر ہی گزارنا۔ پھر اچانک کوکو کو اس گوری انٹی کی بات یاد آتی ہے۔ کوکو چڑیا سے کہتا ہے، میرے پاس ایک جگہ ہے رہنے کے لیے، اگر آپ چاہو تو میرے ساتھ چل سکتے ہیں۔ پھر وہ چڑیا کو اور ببلی کو لے کر اپنے ساتھ اس جنگل کی اور اڑنے لگتا ہے۔ بارش تو بہت تیز تھی، آج تو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، وہ اس طوفانی بارش میں صحیح سے اڑ بھی نہیں پا رہے تھے اور جلدی ہی اڑتے اڑتے وہ دوسرے جنگل پہنچ ہی جاتے ہیں۔ ارے کوکو، کس کے گھر لے آئے ہو؟ ارے ماں، یہ میرا اپنا گھر ہے، یہ میری اپنی ماں کا گھر ہے، گوری انٹی نے بتایا تھا، یہ میری ماں کا گھر ہے۔ ارے یہ تو بہت پیارا گھر ہے کوکو۔ ارے ہاں، میری ماں بہت محنتی تھی، اس نے بڑی محنت سے یہ گھر بنایا ہے۔ ارے مما، یہ بہت پیارا گھر ہے، آج کے بعد ہم اس گھر کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے، ہم سب مل کر یہاں ہی رہیں گے۔ وہ سب بہت خوش ہوتے ہیں اور کوکو کی ماں چڑیا، وہ بھی یہ سب دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے، کوکو کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ ارے کوکو، تمہاری ماں تو واقعی ہی بہت اچھی تھی، اس گھر کو دیکھ کر ہی لگتا ہے وہ کتنی اچھی ہوگی، کتنی محنت سے اس نے یہ گھر کو بنایا ہے۔ چڑیا کوکو کی ماں کی بہت تعریف کرتی ہے اور اسے بہت ساری دعائیں دیتی ہے۔ آج کی کہانی سے ہمیں سیکھ ملتی ہے، اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کریں گے آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا۔ کہانی اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور ہماری اچھی ٹنی کراپ سٹوری دیکھتے رہیں۔